बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। पाकलैंड पाकीज़ा टीवी से अवैस रियाज शेख आपसे मुखातिब। नाज़रीन कराम, हमारे पास आपका क्रिटिसिज्म, आपका फीडबैक, आपके कमेंट्स और आपकी ईच एंड एवरीथिंग पहुंचती रहती है। हम कोशिश करते हैं कि उस पर डिबेट करें, उसके हवाले से आपको सेटिस्फाई करने की कोशिश करें, लेकिन सम टाइम हमारा भी दिल करता है कि कुछ हम अपना भी आपसे शेयर करें, जो चैलेंजेस हम क्लाइंट्स एंगल से ख़ास तौर पे फेस कर रहे होते हैं। दूसरी चीज़ें, अच्छा आज की चीज़ें बड़ी मज़ेदार होने वाली हैं टॉपिक के पॉइंट ऑफ व्यू से। एक तो जो डॉलर रेट नीचे आ रहा है, इसका प्रॉपर्टी पे क्या इफ़ेक्ट होगा, इस पे हम बात करेंगे। लेकिन उससे पहले कोई 2-3 चीज़ें आई जस्ट वांट टू शेयर समथिंग अबाउट दैट। फर्स्ट ऑफ ऑल, मैं ये कहना चाहता हूँ कि आई एम नॉट पार्ट ऑफ एनी पॉलिटिकल पार्टी, एनी पॉलिटिकल एक्टिविटी। मैंने अभी अपने व्हाट्सएप पे, जो बिज़नेस व्हाट्सएप है, उस पर कुछ स्क्रीनशॉट्स लगाए थे। हमारी कुछ पर्सनल स्पेसेस होती हैं ट्विटर पे, वहाँ पे डिफरेंट शोबा है ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले लोग तशरीफ़ लाते रहते हैं। डिफरेंट पॉलिटिकल जमातों के भी होते हैं, राइटर्स होते हैं, दूसरे लोग होते हैं। अभी रात शहरयार ख़ान अफरीदी साहब तशरीफ़ लाए थे, उससे एक दिन पहले उस्मान सईद बसरा साहब जो PTI के बड़े नाम हैं, वो तशरीफ़ लाए थे। नून लीग के लोग भी आते रहते हैं, सहाफ़ी भी आते रहते हैं। खलीलुर रहमान कमर साहब लास्ट टाइम आए थे, नौशी गिलानी जो शायर हैं। डिफरेंट एक्टिविटीज़ होती रहती हैं। तो क्लाइंट्स की जानिब से थोड़ा सा मुझे कहा गया कि भाई यू आर ए बिजनेस मैन एंड हाउ कैन यू बी ए पार्ट ऑफ एनी पॉलिटिकल पार्टी और एनी पॉलिटिकल एक्टिविटी। तो भाई मैं किसी पॉलिटिकल एक्टिविटी, पॉलिटिकल पार्टी का हिस्सा नहीं हूँ। आई एम जस्ट ए बिजनेस मैन। जो मुल्क के लिए अच्छा करेगा मैं उसके साथ हूँ, जो मुल्क के लिए गलत करेगा हम उस पर क्रिटिसिज्म करेंगे। तो खैर ये साइड पे होगी। और सेकेंडली, आई जस्ट वांट टू शेयर समथिंग अबाउट माई वीडियोज़। अभी शाम मुझे एक सऊदी अरब से एक ओवरसीज़ पाकिस्तानी भाई की कॉल आती है। वो कहते हैं कि भाई मैं आपकी वीडियोज़ से बहुत इंस्पायर हूँ, बड़ा मज़ा आता है, बड़े लॉजिकल पॉइंट्स होते हैं, और मैंने फ़लाँ प्रॉपर्टी बाय कर ली है, मतलब डिफरेंट डीलर्स से। मैंने कहा यार मतलब मुझसे मेरी वीडियोज़ देखी, मुझसे बाय नहीं किया आपने। तो ऑन ए लाइटर नोट, तो कहते हैं कि यार आप रहमान डेवलपर आपका नहीं है, यू आर नॉट ओनर ऑफ रहमान डेवलपर। हमने किसी से भी बाई की, रहमान की बाई की। मैंने कहा यार फर्स्ट ऑफ ऑल आई एम नॉट ओनर ऑफ अ रहमान डेवलपर्स, आई एम नॉट एम्प्लॉय ऑफ अ रहमान डेवलपर, आई एम नॉट एंटाइटल्ड टू हैव एनी पोस्ट और एनी थिंग लाइक दैट इन अ रहमान डेवलपर। आई एम जस्ट ए डीलर। और डीलर जो होता है, उससे अगर आप मुझे फ़ायदा पहुंचाना चाहते हैं, मेरी कंसल्टेंसी लेना चाहते हैं, मेरे साथ अटैच होना चाहते हैं, यू शुड बाय प्रॉपर्टी फ्रॉम मी। मुझे पता होगा ये मेरे क्लाइंट्स हैं, और ये खैर पैसे की और दूसरी चीज़ों की कमीशन की बात तो सेपरेट है, लेकिन कंसल्टेंसी के पॉइंट ऑफ व्यू से, दूसरी चीज़ों के पॉइंट ऑफ व्यू से बाज़ डीलर्स ओवर गाइड कर देते हैं, मिस गाइड कर देते हैं। आई डोंट नो किससे प्रॉपर्टी बाय की उन्होंने, लेकिन इस गलत फहमी की बेस पे बाय की कि शायद वो मुझसे बाय कर रहे हैं, मेरे बिहाफ पे बाय कर रहे होते हैं। तो खैर अगर आप मेरी वीडियोस देखते हैं, मुझसे इंस्पायर हैं, प्रॉपर्टी बाय करने का इरादा रखते हैं, मैं भी ऑथोराइज्ड डीलर हूँ। आई एम नॉट जस्ट ए यूट्यूबर, आई एम एन ऑथोराइज्ड डीलर टू। आई हैव माई ऑफिस इज़ इन रहमान फेज 7 एंड सियालकोट एट्सेट्रा। तो आप मुझसे बाय करने के लिए मेरे ऑफिस तशरीफ़ ला सकते हैं, एक अच्छी नशिस्त कर सकते हैं, चाय शाय पियेंगे, अच्छी गाइडलाइन, एक अच्छे एटमॉस्फेयर के अंदर हम चीज़ें डिस्कस कर सकते हैं। खैर, एंड थर्डली द मेन थिंग आई वांट टू डिस्कस विद यू पीपल कि ट्रस्ट। अगर आप ट्रस्ट नहीं करते ना, यू आर नॉट ए मैन ऑफ वर्ड्स। तो ट्रस्ट बहुत बड़ी चीज़ होती है। अभी मेरा एक्सपीरियंस हुआ है, लास्ट टाइम मुझे एक 3-4 दिन पहले एक बंदे ने कहा कि यार फलां पीस ऑफ लैंड है, वो आई जस्ट वांट टू सेल, मुझे उसका इवेल्यूएशन कर दें, क्या रेट है। मैंने कहा डिमांड बताई, कहते कि नहीं आप ऑफ़र दें। तो खैर ये उनका नाजायज़ डिमांड नहीं थी, मैं इवेल्यूएट करता। लेकिन मैंने कहा यार प्लॉट नंबर बताएं, कौन सा प्लॉट है। मुझे कहते हैं कि यार 90 से 95 के दरमियान है। मैंने कहा यार पहेलियाँ नहीं बजवाएं, मुझे डायरेक्टली बताएं कि भाई कौन सा प्लॉट है। अगर आप ट्रस्ट नहीं करते, अगर आप नहीं मतलब इस तरह कर सकते, तो आप बेशक मेरे साथ काम ना कीजिए। अगर आपने मेरे साथ काम करना है, पहले बेशक परख लीजिए, सारी अपनी इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट कर लीजिए, लेकिन फिर आप प्रॉपर ट्रस्ट करने के बाद वो चीज़ें कर सकते हैं। पंजाबी की एक कहावत है कि दाई से अगर छुपाएंगे तो फिर प्रॉब्लम्स बहुत सारे क्रिएट हो जाएंगे। तो आप ईच एंड एवरीथिंग मुझसे शेयर कर सकते हैं अगर आप ट्रस्ट करते हैं। अगर आप ट्रस्ट नहीं कर सकते हैं तो
آپ کسی اور کے پاس جا سکتے ہیں. میرے لیے یہ بہت ضروری ہے کہ میرے پہ بھی ٹرسٹ کیا جائے. میرے پاس بہت ساری کلائنٹس کی پراپرٹیز، فائلز، ان کے ڈاکیومنٹس پڑے ہوتے ہیں. تو بھائی ٹرسٹ ایک بہت ویلیویبل سی چیز ہے، اس کرنا چاہیے. اچھے لوگ بھی دنیا کے اندر ہوتے ہیں، ان کو بتائیں. اچھا لیٹس سپوز وہ مجھے پلاٹ نمبر بتا دیتے تو میں کیا کرتا؟ رجسٹرڈ آپ کے نام پہ ہے پراپرٹی، فائل آپ کے پاس پڑی ہوئی ہے، یو آر ہولڈر اینڈ اونر آف دیٹ اسپیسیفک پراپرٹی. میں کیا کر سکتا ہوں بھائی اس پراپرٹی کو؟ تو خیر اس طرح نہیں کیا کیجیے. اگر بہت سارے ایسے کلائنٹس ہیں میرے ویڈیو دیکھ رہے ہوں گے جو ٹرسٹ کرتے ہیں تو مجھے خوشی ہوتی ہے. تو ٹرسٹ از این امپورٹنٹ تھنگ. پہلے آپ فائنڈ آؤٹ کیجیے اچھا بندہ کون سا ہے، غلط بندے پہ ٹرسٹ نہ کیجیے. لیکن اگر اچھا بندہ ڈھونڈ لیا پھر آپ نے ٹرسٹ کرنا ہی کرنا ہے، تبھی کام چل سکتا ہے. اچھا یہ کچھ چیزیں، کچھ شکوے آ جاتے ہیں ذہن میں، آن اے لائٹر نوٹ میں نے آپ سے شیئر کیے کچھ چیزیں. اچھا ایک امپورٹنٹ پوائنٹ جو میں نے شروع ویڈیو میں بولا تھا کہ پراپرٹی ڈالر نیچے آ رہا ہے، اسٹاک مارکیٹ اوپر جا رہی ہے پاکستان کی، اور سونے کی قیمت نیچے آ رہی ہے، تیل کی قیمتیں نیچے آ رہی ہیں. پاکستان کے اندر بزنس ایکٹیویٹیز ہلی جلی ہیں اور سٹارٹ ہونا شروع ہونے لگی ہیں. میں ہمیشہ اپنی ویڈیوز کے اندر کہتا ہوں کہ بھائی پراپرٹی کے لیے ٹائمنگ بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے، کہ کس وقت آپ نے ڈپازٹ کرنا ہے، انویسٹ کرنا ہے، کس وقت ودرا کر لینا ہے. تو آئی تھنک سو دس از رائٹ ٹائم ٹو انویسٹ ان پراپرٹی. آپ لکھ کے رکھ لیجئے بے شک یہ بات کہ یہ بہترین وقت ہے. چیزیں سستی مل سکتی ہیں آپ کو، اور پھر آپ تھوڑا سا ویٹ کر کے آپ کی انویسٹمنٹ ایویلیویٹ ہو جائے گی، ریٹرن آن انویسٹمنٹ اچھا آپ کو مل سکتا ہے. اچھا میرے پاس ہر قسم کی پراپرٹی موجود ہے، کمرشلز، 2 مرلہ، 4 مرلہ، 6 مرلہ. اس کے علاوہ جو ہے وہ انسٹالمنٹ پلانس، کیش کے پلانس میرے پاس موجود ہیں. ریزیڈینشل میں آنا چاہتے ہیں، کارنر، بڑے چھوٹے ہر قسم کے پلاٹس رحمان ڈیولپرز کے حوالے سے خاص طور پہ میرے پاس موجود ہیں. ابھی جو 3 نئے بلاکس آئے ہیں رحمان ڈیولپرز میں، برلن بلاک سیالکوٹ کے اندر ہے، بہت بہترین بلاک. اگر آپ سیالکوٹ کے رہائشی ہیں برلن بلاک کے اندر انویسٹمنٹ لازمی کیجیے. اگر آپ لاہور کے رہائشی ہیں تو فیز 7 کے اندر رومن اور بیورلی ہلز. اگر آپ بڑی انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں، بڑی قسط پے کر سکتے ہیں، 14 مرلہ 20 مرلہ کے اندر بیورلی ہلز کے اندر آ جائیں. اگر آپ نہیں کر سکتے، متوسط طبقے سے آپ کا تعلق ہے، چھوٹی انسٹالمنٹ، تو 3.5، 5 اور 7 مرلہ کے پلاٹس رومن بلاک کے اندر بھی موجود ہیں. آپ وہاں پہ بھی انویسٹمنٹ کے لیے تشریف لا سکتے. اگر آپ نے کبھی سوسائٹی کے اندر انویسٹمنٹ کا ایکسپیرینس نہیں کیا تو میرے کہنے پہ آپ کم از کم 3.5 مرلہ کی ایک فائل اٹھائیں، اس کی انسٹالمنٹ پے کریں. 14,000 روپے کے قریب منتھلی انسٹالمنٹ ہے. اٹس ناٹ اے بگ ڈیل، لیکن آپ دیکھیں گے کہ بھائی آپ کتنا زیادہ فائدے میں رہتے ہیں. تو خیر یہ کچھ چیزیں تھیں جو آئی جسٹ وانٹیڈ ٹو شیئر ود یو پیپل. اور ابھی پاک لینڈ کو، پاکیزہ ٹی وی کو سبسکرائب کر لیجئے. نیچے جو ریڈ کلر کا سبسکرائب آپشن آ رہا ہے اس کو بس کلک کیجئے، اور نمبر میرا اسکرین پہ آ رہا ہے، آپ اس پہ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. کسی بھی قسم کی آپ پراپرٹی بائی نہیں کرنا چاہتے کوئی مسئلہ نہیں، آپ مجھ سے کنسلٹنسی کے لیے آ سکتے ہیں. 24 آورز اے ڈے، 7 ڈیز اے ویک میں حاضر ہوں. میرا آفس کے دروازے اوپن ہے، آپ وہاں پہ تشریف لا سکتے ہیں، بیٹھ کے ڈسکشن ہم کر سکتے ہیں. آپ کسی بھی وقت فری ہیں سوائے فرائیڈے کے تو آپ میرے آفس تشریف لا سکتے ہیں. یہی ایک مختصر سا میسج تھا. امید ہے کہ آپ کو پسند آیا ہوگا. مزید اس طرح کی ویڈیوز کے لیے آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیے. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.